नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। मेरे साथ स्टूडियोज में है फैसल स्वालिहात, जनरल रिटायर्ड तलत मसूद साहब, और फोन पे मुझे ज्वाइन कर रहे हैं PMLN के लीडर ख्वाजा साद रफीक साहब। और वक्फे से पहले हमारा बुनियादी सवाल ये था कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी की तमाम मार खाने के बावजूद हमारे पास अभी तक कोई ओवर आर्चिंग नेशनल पॉलिसी नहीं है, और हम एक दूसरे को ब्लेम तो कर रहे हैं, इन इमरान खान को, जमात इस्लामी को, ये पीपल्स पार्टी को, ये PMLN को, लेकिन कंसेंसस हम डेवलप नहीं कर पा रहे। खासा मैं यही सवाल लेके आपकी तरफ जाता हूं। खासा मसला खाली जमात इस्लामी और तहरीक इंसाफ की JUIF का नहीं है। हम ये देखते हैं, बहुत से तज्ज़ियानिगार भी महसूस करते हैं कि खुद PMLN की रिजर्वेशंस हैं। आप आई टू आई नहीं देखते जो पीपल्स पार्टी है, MQM की पॉलिसी। पीरजादा साहब, आप दुरुस्त कह रहे हैं, हमारे तहफ़्फ़ुज़ात मौजूद हैं और हम ये कहना चाह रहे हैं कि आपने भी दुरुस्त कहा, एक दूसरे को ब्लेम करना हमें छोड़ देना चाहिए। जिस मुश्किल में हमें फंसना था हम फंस चुके हैं। यहाँ से कोई अकेली जमात या कोई अकेला अदारा कौम को इस मुसीबत से नहीं निकाल सकता। हमारी प्राइम ऑब्जेक्टिव होना चाहिए कैसे हम सुइसाइडर्स को रोक सकते हैं, कैसे अपनी फौज को जो असल उसके फ्रंटियर्स हैं उन पे वापस ला सकते हैं और उनकी जान छुड़ा सकते हैं कि उन पर हमले ना हो, और कैसे अमन आ सकता है जो डेफिनेटली इंटर रिलेटेड है नेटो फोर्सेस की अफगानिस्तान में मौजूदगी के साथ भी। हमें इस बात का जायजा भी लेना है कि जो फ्यूचर रूलर्स हैं अफगानिस्तान के, उनके साथ हमने कैसे डील करना और कैसे ट्रीट करना है। ये सारी बातें जाहिर है टीवी टॉक शोज पे या अखबारी बयानात पे नहीं हो सकती। हुकूमत को चाहिए सारे स्टेक होल्डर्स को एक जगह इकट्ठा करें और 2, 3, 4 दिन बैठ जाएं। कोई मुश्किल काम नहीं है। 4 घंटे की APC मजाक और ड्रामा लगती है। मतलब इधर ही रुकिए बस साहब, देखिए इसी पॉइंट से उठाए ना, वो मानते हैं कि हमारी इसमें रिजर्वेशंस हैं और इसमें कंसेंसस डेवलप करने की जरूरत है, और अफगानिस्तान का मसला भी इसके साथ न थी। अब आप इस पॉइंट से आगे बताएं। जो पॉलिसी मौजूदा चल रही है जी, ये हूबहू वही पॉलिसी है जो पिछले 5 साल हमारे दौर में चलती रही है। जनरल मुशर्रफ की, इसमें किसी किस्म को शक नहीं होना चाहिए। बिल्कुल फर्क है ही नहीं, इसमें कोई शक ही नहीं। कुछ इसमें फर्क है, अभी फर्क इसमें है, ना इसमें वो कंटेंट है, ना वो सब्सटेंस है, ना वो दिल है, ना वो मीट है। फर्क ये है। इस वजह से आपको जो मुकर्रर आपके ऑब्जेक्टिव्स है ना या अहदाफ जो है अब हासिल नहीं हो रहा है। अमेरिकी तो ये कहते हैं कि जनरल मुशर्रफ और आपकी हुकूमत इसको ऑनेस्टली प्रोसिक्यूट नहीं कर रहे थे, और अब इसको बड़ी शद्दोमत से प्रोसिक्यूट किया गया। बात यह है कि ना उस वक्त की ये बात, देखिए मैं से एग्री नहीं करता इसे, ठीक है नहीं, लेकिन आपको एग्री करना पड़ेगा। मैं जरा उससे मुझे अगर आपसे बात करने दें, ठीक है ना। अब बात यह है डॉक्टर साहब, आपने कहा ना अमेरिकी से एग्री नहीं करते, हमने अमेरिका के इंटरेस्ट को हमने आगे लेके आने, जो वो कहें हमने उसी को मानना है। हमने नहीं, लेकिन मेरा मतलब हमने वो एक आउटसाइडर वॉचर्स है ना, वो ये समझते हैं कि इस हुकूमत ने कहीं ज्यादा कोऑपरेट किया। वॉचर नहीं है वो तो स्टेक होल्डर है, बड़े इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर है वो जी। इसमें स्टेक होल्डर उनका स्टेक है। और आप कहते हैं ना, ये हमारे दौर में तो हमारे ऊपर एक बहुत बड़ा क्रिटिसिज्म था कि जी हमने तो सेल्फ कर दिया पाकिस्तान को जनरल मुशर्रफ ने। अब आप ही कह रहे हैं, अमेरिका खुद कहता है जी सेल्फ नहीं हुआ, हमने तो उसको परस्यू इसलिए नहीं किया क्योंकि हमने पाकिस्तान के स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट को देखना था उसमें। ये गवर्नमेंट जो है ये पाकिस्तान के स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट को नहीं देख रही, यही तो मसला सबसे बड़ा है। इसी वजह से मैंने आपको जो पहले बताया कि आर्मी में इसकी क्या एविडेंस है कि ये स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट? नंबर 1, इनकी शुरू दिन से हरकत, जो कश्मीर के ऊपर मैंने बात की, उसके बाद आपको याद है पिछले साल ISI को 2008 में ISI को इंटीरियर मिनिस्ट्री के ताबे करने की नोटिफिकेशन इशू कर दिया गया। आपको याद है ना? ये देखें, एक हमारे अंदर एक यहाँ पे मिसगिविंग्स है, मिसट्रस्ट है अपने अंदर जो अपरेटस हमारा डोमेस्टिक है। एक हमारा मुझे जरा काइंडली अगर मुझे पूरी बात मुकम्मल नहीं करने का तो वो सियाग से बाहर आएगी। दूसरा, हमारा एक हिस्टोरिकल मिसट्रस्ट है अमेरिका के साथ, ठीक है। अमेरिका का उस तरह अपने शॉर्ट टर्म इंटरेस्ट की जरूरत है, वो है अफगानिस्तान में अलकायदा और तालिबान। पाकिस्तान को अपने शॉर्ट टर्म इंटरेस्ट में वो तालिबान और कायदा जरूर होगा, बट उनका मेन हमारा जो है इशू हमारा ईस्टर्न बॉर्डर्स का, हमारा कश्मीर है। ये सबसे बड़ी हमारी बुनियादी वजह है। एक बुनियादी सवाल ज़हन में आएगा कि आप जब इंटीरियर मिनिस्टर रहे जिस गवर्नमेंट के, आप लोगों की जो पॉलिसी थी, क्या आप समझते हैं कि उसने कोई रिजल्ट डिलीवर किए? बिल्कुल किए उसने। आप सबसे बड़ी दी टेस्ट ऑफ द पुडिंग इज इन आप देखिए सबसे बड़ा, आप ये देख लें कि कितने, मुझे ये बताएं आपके पास कोई यार्डस्टिक होनी चाहिए नहीं जज करने की। सबसे बड़ी यार्डस्टिक आपके पास ये है, दूसरों का भी तो बात है। सबसे बड़ी यार्डस्टिक ये कि कितने हमले उस वक्त हुए थे सुसाइड के और टेररिस्ट हमले, कितने हमले आज हुए। आज उससे गुना पिछले 5 साल के दौर के मुताबिक आज कोई 10 गुना ज्यादा। बहुत देर से देखिए, बात दरअसल ये जजमेंट का क्राइटेरिया ये नहीं है कि कितने हमले अभी हुए। देखना यह है कि मुशर्रफ साहब के ज़माने में जो टेरिटरी थी पूरी कबायली इलाकों की, वो उनके हाथों में थी। जब से जनरल कियानी आए हैं और जमहूरी हुकूमत आई है, कम से कम, और उन्होंने इंतज़ार किया जनरल कियानी ने कि जब तक जमहूरी हुकूमत हमारे साथ नहीं होती उस वक्त तक हम एक्शन नहीं लेंगे इन इलाकों में, ताकि अपनी ये जो जंग है, जो भी कार्रवाई है, वो अपनाई जाए।
تو ایک طریقے سے یہ ایک بہت کامیابی تھی کہ جو یہ پوری کارروائی آپریشنز ہوئے اس میں ایک طریقے سے پوری حکومت کی سپورٹ تھی. اور آپ نے دیکھا کہ بہت سے علاقے جو تھے وہ خالی کرائے گئے. ساؤتھ وزیرستان جو کہ مدر آف آل مطلب انسرجنسی تھی اس کو خالی کرایا گیا، اس کی ایک مت بھی تھی. پھر سوات اور مالاکنڈ ڈویژن، اور یہ بڑھتے چلے جا رہے تھے. تو یہ تو آپ نے انہیریٹ کیا تھا. اب یہ جو ہم بات کر رہے ہیں، میں اس کا ایسے کہوں گا، یہ اے پی سیز وغیرہ سے یہ معاملہ جو ہے حل نہیں ہوگا نیشنل پالیسی. اس کے لیے آپ کو ایک سٹرکچرڈ فریم ورک چاہیے حکومت میں. یہ ایک اسٹیٹ کا سٹرکچر ہونا چاہیے. وہ اسٹیٹ کا سٹرکچر ہوتا ہے نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل، چاہے وہ امریکہ ہو، چاہے انڈیا ہو، چاہے ناروے ہو، کہیں بھی ہو. ہر ملک میں یہ ایک نیشنل سیکیورٹی ایک ایجنسی ہوتی ہے. نہ وہ نیشنل سیکیورٹی جو ہوتی ہے وہ پاکستان میں قائم نہیں ہو رہی ہے. اس وجہ سے قائم نہیں ہو رہی ہے کہ فوج جو ہے وہ چاہتی ہے کہ ساری سیکیورٹی پالیسی وہ چلائے، کوئی بیچ میں نہ آئے. جو حکومت ہے وہ یہ ڈرتی ہے کہ اگر ہم نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل رکھیں یا کوئی آرگنائزیشن رکھیں تو اس میں پھر جو فوج ہے وہ حاوی ہو جائے گی اور ہم جو ہیں وہ سبسروینٹ ہو جائیں گے. تو یہ ایک عجیب سا ڈائلما ہے پاکستان. تو میں یہ کہوں گا کہ یہ ڈائلما جو ہے اس وقت جس قسم کا چیلنج پاکستان فیس کر رہا ہے، اگر اس ڈائلما کا شکار ابھی بھی رہے تو پھر پاکستان کبھی بھی کوئی پالیسی بنا نہیں سکتا. خالد صاحب مجھے کوئکلی یہ بتائیے کہ آپ کی جماعت نے، پی ایم ایل این نے، آپ کی لیڈرشپ نے کیا موجودہ حکومت کو، پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت کو اپنی کبھی کوئی سٹرکچرڈ سفارشات دی ہیں کہ جی ہمارے تو یہ پروپوزلز ہیں کہ وار اگینسٹ ٹیررزم میں کنسنسس پیدا کرنے کے لیے یہ چیزیں کرنے کی ضرورت؟ ہم نے تو یہ بارہا، ایک تو بات یہ نیشنل سیکیورٹی کونسل جو ہے یہ ایک ادارے کی اگر بات ہوتی ہے تو اس کی ضرورت شاید اس لیے نہیں ہے کہ کانسٹیٹیوشن میں ڈیفنس کیبنٹ کمیٹی موجود ہے اور وہ اس کو پور کر سکتی ہے اگر اسے آپریٹو کیا جائے اور اس کو فعال کیا جائے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو جنگ لڑی جا رہی ہے، یہ فیصل صالح یاد صاحب فرما رہے تھے، میرے آنریبل کولیگ ہیں. میں یہ ضرور کہوں گا کہ اس فساد کی بنیاد تو انہی کے دور حکومت میں رکھی گئی تھی جسے پوری قوم اس کھیتی کو کاٹ رہی ہے جو مشرف صاحب کے دور میں جو بیج بوئے گئے تھے. یہ میں ضرور کہوں گا کہ یہ موجودہ کمزور پارلیمنٹ جو ہے یہ دن بدن یہ سوالیہ نشانات بنتے جا رہے ہیں کہ ایک ہنگ پارلیمنٹ یا ایک کمزور حکومت ان تمام مسائل سے عہدہ برا ہو سکتی ہے یا نہیں. یہ درست کہا گیا ہے کہ ایک ریزرویشنز موجود ہوتی ہیں پولیٹیکل گورنمنٹ میں کہ نیشنل سیکیورٹی کی پالیسی ہم بنائیں گے یا فوج بنائے گی. مل کے بنانے کی ہمارے یہاں کوئی روایت موجود نہیں ہے. تو محیط پیر صاحب ہم نے بارہا موجودہ حکومت کو اپنا تعاون ایکسٹینڈ کیا ہے اور انہیں کہا ہے کہ وہ ان تمام ایشوز پر اپوزیشن کے ساتھ اور باقی اسٹیک ہولڈر کے ساتھ بیٹھے اور کوئی ایسا راستہ بنے. میں بات کو سمیٹتے ہوئے بات کروں گا، جن لوگوں سے لڑنے کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے ان سے ضرور لڑیں. اگر کوئی سرنڈر کرتا ہے تو اس کو اس کا راستہ دیا جائے. کوئی مین سٹریم میں واپس آنا چاہتا ہے تو اسے مین سٹریم میں واپس لایا جائے. کوئی بات کر کے آگے بڑھ سکتے ہیں تو بات کر کے راستہ نکالا جائے. لیکن اب میں یہ مانتا ہوں محض گفتگو سے کچھ نہیں بن سکتا. کہیں آپ کو طاقت استعمال کرنی پڑے گی، کہیں ریاست کے وسائل استعمال کرنے پڑیں گے اور شاید کہیں آپ کو مکالمہ کر کے بھی راستہ ملے گا. یہ مختلف پہلو ہیں، ملٹی ڈائمینشنل پالیسی کے بغیر بات نہیں بنے گی. آپ کی بات سمجھ آ گئی خالد صاحب. موقع پہ لیتا ہوں بریک. خالد سعد رفیق کہہ رہے تھے کہ ملٹی ڈائمینشنل پالیسی اختیار کرنی پڑے گی، ایک ایسی ملٹی ڈائمینشنل پالیسی جس میں طاقت کا استعمال بھی ہوگا. جن لوگوں کے خلاف طاقت ہی استعمال کرنی ہے ان کے خلاف طاقت استعمال کی جائے، اور جن لوگوں سے بات چیت ہو سکتی ہے، نیگوسیشن ہو سکتی ہے، ان سے بات چیت اور نیگوسیشن کی جائے. اس بات کو ہم کنٹینیو کرتے ہیں ایک بریک کے بعد.